अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे कि साइनॉप्सिस या रिसर्च प्रपोज़ल को किस तरह डेवलप किया जाता है। किसी भी रिसर्च को शुरू करने से पहले उसके लिए ज़रूरी है कि एक उसके आउटलाइन साइनॉप्सिस की शक्ल में या रिसर्च प्रपोज़ल की शक्ल में डेवलप किया जाए कि हमने किन किन तरीक़ों से किस किस मेथोडोलॉजी के साथ हमने इस रिसर्च को आगे बढ़ाना है। तो उसके जो कंटेंट्स हैं उसके आउटलाइन के ये है सिलेक्टिंग ऑफ रिसर्च टॉपिक। सबसे पहले रिसर्च टॉपिक को सिलेक्ट किया जाता है। इनकी डिटेल जो है ना आगे स्लाइड्स में आएगी। उसके बाद रेशनल ऑफ द स्टडी, प्रॉब्लम स्टेटमेंट, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ स्टडी, रिसर्च क्वेश्चन या हाइपोथेसिस डेवलप किया जाता है, सिग्निफिकेंस ऑफ स्टडी। इस तरीके से रिसर्च प्रोसीजर, पॉपुलेशन, सैम्पलिंग टेक्निक्स, स्टडी ऑफ इंस्ट्रूमेंट, वैलिडेशन, रिलायबिलिटी ऑफ टूल्स वगैरह। और फिर उसके बाद कि इस स्टडी के लिए कौन कौन से वेरिएबल्स होंगे और ऑपरेशनल डेफिनेशंस क्या हैं इसकी, प्रोसीजर ऑफ स्टडी क्या होगा, डेटा एनालिसिस किस तरीके से किया जाएगा, और कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क जो है इसका डेवलप करना। ये सारी चीज़ें इस सिनॉप्सिस में शामिल हैं। तो शुरू में एक इंट्रोडक्शन दी जाता है। इंट्रोडक्शन में आमतौर पर जो रिसर्च की जानी है उसके बारे में बैकग्राउंड होता है, उसकी बेसिस क्या होती हैं, और इस सब कुछ को लिटरेचर रिव्यू की मदद से, थ्योरीज और रेफरेंसेस की मदद से डिटेल में लिखा जाता है। और इसमें तकरीबन 3 से 4 पेजेस जो हैं वो इंट्रोडक्शन के होते हैं, जो लिटरेचर बेस्ड होते हैं, उसमें बाकायदा रेफरेंसेस होते हैं और जो टॉपिक है उसकी वजाहत की जाती है। इस तरीके से रेशनल होता है स्टडी का कि हम इसको क्यों इस स्टडी को करने जा रहे हैं, ये टॉपिक हमने क्यों सिलेक्ट किया है। और सबसे पहले तो ये जो टॉपिक होता है उसको सिलेक्ट करना भी बहुत बड़े मायने रखता है। उसकी डिटेल होती है कि किस तरीके से क्यों इसको सिलेक्ट किया है, और वही जो डिटेल है, उसकी जो रीज़न्स हैं, उसकी जो जस्टिफिकेशन है वो हम इस रेशनल में देते हैं। लेकिन इस रेशनल की जो बेसिस होती हैं वो लिटरेचर रिव्यू होता है। उसके बाद प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है उसमें हमने हाईलाइट करना होता है कि ये जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है इसका लिंक क्या है, इसका एम्स क्या हैं स्टडी के साथ, और लिटरेचर रिव्यू में हमने क्या किस तरीके से जो गैप एनालिसिस है वो हमने आइडेंटिफाई किया है, और हम जो है ये स्टडी क्यों करने जा रहे हैं। इस स्टडी के ज़रिए से हम क्या एक्सप्लोर कर पाएंगे, इन्वेस्टिगेट कर पाएंगे, क्या चीज़ हमने सामने आएगी कि जिससे जो है हम इस स्टडी को करने का फ़ायदा सामने लेके आएंगे। इस तरीके से स्टडी के ऑब्जेक्टिव जो है वो डेवलप किए जाते हैं। जो ऑब्जेक्टिव है वो कंसाइज होने चाहिए, रेलेवेंट होने चाहिए, और ख़ास तौर पे ये कि तमाम तर जो आपकी स्टडी है उसको कवर करें। ये 3 भी हो सकते हैं, 4 भी, 6, 7 भी हो सकते हैं, लेकिन टू द पॉइंट और बिल्कुल लॉजिकल रेलेवेंट जो है वो ऑब्जेक्टिव होने चाहिए। उसके बाद हर ऑब्जेक्टिव का एक या दो बेहतर हैं कि इसके रिसर्च क्वेश्चन डेवलप किए जाएं, ताकि जो आपका ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव करने के हवाले से आप जो है उसको स्टडी के अंदर शामिल करें। और ख़ास तौर पे जो आपके रिसर्च क्वेश्चन है उनकी बुनियाद पे आप रिसर्च स्टडी को आगे बढ़ाएंगे, अपना क्वेश्चन ये डेवलप करेंगे या सर्वे करेंगे, या जो भी है इंटरव्यूज़ करेंगे, जो भी आपकी मेथोडोलॉजी होगी। तो वो चूँकि रिसर्च क्वेश्चन के ऊपर होता है, रिसर्च क्वेश्चन जो है वो आपके जो ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव करने में मदद देते हैं। जो क्वेश्चंस होते हैं, हमारी कोशिश होती है कि जो ऑब्जेक्टिव है उसके कम से कम 2 क्वेश्चन डेवलप किए जाएँ, या 1 या 2 हाइपोथेसिस जो है वो डेवलप किए जाए। तो हाइपोथेसिस और क्वेश्चन मिक्स भी हो सकते हैं, सिर्फ हाइपोथेसिस भी हो सकते हैं, सिर्फ क्वेश्चन भी हो सकते हैं। सिग्निफिकेंस ऑफ स्टडी, इसके अंदर हम ये देखते हैं कि वाई यू हैव सिलेक्टेड द इंस्टेंट स्टडी रिसर्च, और इसका लिंकेज क्या है प्रिवेलिंग जो चैलेंजेस हैं, इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं, और इस तरीके से ये किस तरीके से ये जो स्टडी है ये सोसाइटी के लिए, कौम के लिए और प्लानर रिसर्चर्स के लिए बेनिफिशियल साबित होगी, इसका बेनिफिट क्या होगा। तो उसके बाद नेक्स्ट जो अहम तरीन चीज़ है वो है प्रोसीजर ऑफ द स्टडी, कि हमने क्या प्रोसीजर अडॉप्ट करना है इस स्टडी को डेवलप, इस स्टडी को आगे बढ़ाने के लिए, इस स्टडी को कंडक्ट करने के लिए।
تو اس میں یہ ہے کہ پورا پروسیجر جو ہے دیا جاتا ہے کہ ہاؤ یو ول پروسیڈ، وٹ ول بی یور ریسرچ ڈیزائن، ریسرچ میتھڈالوجی کیا ہوگا، کیا یہ کوشچنیئر کوانٹیٹیو ہوگا، کوالیٹیٹیو ریسرچ ہوگی، مکس ریسرچ ہوگی. اس طریقے سے اس پہ جو ہے ڈیزائن کون سا ہے، ایکسپیریمنٹل ڈیزائن ہوگا، پری ایکسپیریمنٹل ڈیزائن، یا اس کے بعد کمپیریٹیو اسٹڈی ہے، کیس اسٹڈی ہے، ایتھنالوجیکل اسٹڈی ہے، یا اور جو بھی میتھڈالوجی ہے ان کو کلیئر کٹ یہاں پہ ڈسکرائب کرنا ہوگا کہ آپ کس قسم کی اسٹڈی کرنے جا رہے ہیں. ویئرس اس کے بعد ایک اور اہم جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اسٹڈی کے لیے یہ ڈٹرمن کرنا پڑے گا کہ آپ کی پاپولیشن کیا ہے، آپ کے سیمپلس کون سے ہوں گے اور سیمپلنگ ٹیکنیک کون سے یوز کریں گے. یہ بہت اہم چیز ہے، اس کو بہت سمجھ کے ساتھ اور جو آپ کا ریسرچ ڈیزائن ہوگا اس کے مطابق اس کو آپ نے ترتیب دینا ہوگا. یہ کہ آپ کو فگر باقاعدہ دینے ہوں گے کہ آپ کی پاپولیشن کتنی ہے اس اسٹڈی کے لیے، آپ کی جو نمبر آف سیمپلز ہوں گے وہ کیا ہوں گے، اور آپ جو سیمپلنگ سلیکٹ کریں گے سیمپلز اس کی ٹیکنیک کیا ہے. مثلاً یہ رینڈم سیمپلنگ ہے، پرپوزل سیمپلنگ ہے، کلسٹر سیمپلنگ ہے، یا اور دیگر جو بھی سیمپلنگ کی ٹیکنیکس ہیں ان کا آپ نے یہاں پہ بتانا ہوگا. ریسرچ ٹولز کے حوالے سے کہ آپ نے ریسرچ ٹول کون سا استعمال کرنا ہے، کیا کوئی پہلے سے بنا ہوا ٹول ہے جس کو آپ امپلیمنٹ کریں گے، یا آپ نیا سرے سے ٹول جو ہے ڈیولپ کریں گے. کیا آپ کی جو اسٹڈی ہے وہ سیکنڈری ڈیٹا پر مشتمل ہوگی یا پرائمری ڈیٹا پہ. اگر پرائمری ڈیٹا پہ ہے تو آپ اس کے لیے ٹول ڈیولپ کریں گے، اور ٹول ڈیولپ کرنے کے بعد آپ پرائمری ڈیٹا کلیکٹ کریں گے، اس کے لیے کویسچنیئر ڈیولپ کریں گے، اور وہ کویسچنیئر پھر جو ہے آگے اس کی جو ہے ویلیڈیشن اور ریلائبلٹی کو آپ چیک کریں گے. اور اس ریلائبلٹی اور ویلیڈیشن کو چیک کرنے کے لیے آپ کو جو میتھڈالوجی ہے کہ ایکسپرٹس کا اوپینین لیں گے، اس طریقے سے آپ جو ہے پہلے اسٹڈی کریں گے، اس کی الفا ریلائبلٹی آپ چیک کریں گے. یہ ساری چیزیں جو ہے اس کے اندر ترتیب کے ساتھ آپ نے مینشن کرنی ہوں گی کہ آپ کس طریقے سے اسٹڈی کو آگے بڑھائیں گے. ڈیٹا انالیسس کہ ڈیٹا انالیسس جو ہے جو ڈیٹا آپ نے کلیکٹ کیا اسے کس طریقے سے کریں گے، اس کے لیے کون سی اسٹیٹسٹک یوز کریں گے، سافٹ ویئر کون سا استعمال کریں گے، فارمولاز وغیرہ، اور آپ نے اس کا انالیسس جو ہے وہ ڈیٹیل میں کرنا ہے، اس کے ٹولز وغیرہ بتائیں گے. آخر میں آپ نے کنسیپچل فریم ورک دینا ہوتا ہے سائناپسس کا کہ کس طریقے سے آپ نے جو یہ کام کرنا ہے، پورا اسٹڈی کرنا ہے، اس کی امپورٹنس کیا ہے، کون سی ازمپشنز ہیں جس کی بنیاد پہ آپ نے اسٹڈی کو سلیکٹ کیا ہے، اس کا لنکیج کیا ہے پاس ہسٹری کے ساتھ، کرنٹ سچویشن کے ساتھ اس کو لنکیج کریں، اور پھر جو لٹریچر ریویوز ہیں اس میں آپ نے اس کو کس طرح کریکٹ کیا ہے. کیا یہ جو ریسرچ اسٹڈی ہے یہ موجودہ چیلنجز کو ایکسپلور کرنے جا رہی ہے، ان کا سلوشن آپ کو بتائے گی، کون کون سے گیپس آپ نے آئیڈینٹیفائی کیے لٹریچر ریویو کے دوران، اور ان جو گیپس ہیں ان کو یہ اسٹڈی کے اندر کس طریقے سے آپ جو ہے کنسیپچولائز کریں گے، ان کو کس طریقے سے کور کریں گے، کوریلیٹ کریں گے. تو یہ آپ کا جو ہے سائناپسس ہے. اس میں آخر میں جو ہے جو ویریبلز آپ کے ہوتے ہیں ان کی ڈیفینیشن ہوتی ہیں، اس کے بعد ٹرمینالوجیز جو ہیں ان کے ایکرونمز وغیرہ ہوتے ہیں، ٹرمینالوجی کی ڈیفینیشن ہوتی ہے، اور ریفرنسز وغیرہ دی جاتے ہیں. تو ویورز یہ جو ہے آپ کا سائناپسس ڈیولپ کرنے کا طریقہ اور پوری کنٹینٹس کے ساتھ میں نے ڈیٹیل میں بتا دیا ہے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ انشاءاللہ اس کو لائک کریں گے اور اسٹڈی کے لیے میری مزید ویڈیو جو ہے دیکھتے رہیں گے.